सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में मैं सुमैया रिजवान आपको वेलकम कहती हूँ। नाजरीन, हम जानते हैं मुल्क में कोरोना केसेस की तादाद बढ़ रही है। ये ग्राफ बढ़ा है अक्टूबर से नवंबर तक, और रोज़ाना जो केसेस आते हैं उनकी तादाद भी बढ़ चुकी है, बल्कि अमवात की तादाद भी बढ़ चुकी है। आज भी यानी कि 24 घंटे में 34 अमवात हुई हैं। 34 अफराद कोरोना के बाइस अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए हैं। एक जानिब कोरोना की सूरत हाल मुल्क में बिगड़ रही है, दूसरी जानिब जो अपोजिशन है वो अपने प्लान के तहत तमाम जलसे करेगी। ये ऐलान कर दिया गया है कि वो बिल्कुल भी मनसूख या मुलतवी नहीं होंगे। जो पीडीएम ने डेट्स दी थी उन्हीं डेट्स पर होंगे। मज़े की बात यह है कि वही तमाम जमातें जिसमें पीपल्स पार्टी जिसकी सिंध में हुकूमत है वो लॉकडाउन जो है वो कर रही है, और वो कोरोना के बाइस ही किया जा रहा है। कराची के नाज़रीन, तमाम अजला में कोरोना लॉकडाउन का फैसला किया गया है। 4 अजला ऐसे हैं जहां पर स्मार्ट और 2 में माइक्रो लॉकडाउन जो है वो किया जा रहा है, जिसमें जनूबी, शर्की, वस्ती और गरबी में स्मार्ट लॉकडाउन होगा, और कोरंगी और मलीर में माइक्रो लॉकडाउन नाफिज किया जा रहा है। नोटिफिकेशन जल्दी जारी हो जाएगा और इसका फैसला कर लिया गया है। अब ये फैसला तो सिंध में किया गया है, लेकिन सिंध में ही जो हुकूमत है पीपल्स पार्टी की, वो कह रही है कि पीडीएम के जलसे मुकर्ररा तारीखों पर होंगे, किसी किस्म का कोई रद्दोबदल नहीं किया जाएगा। पहले जरा मैं इसकी अपडेट ले लेती हूँ, फिर डिस्कशन का आगाज़ करूँगी। हमारे नुमाइंदा अमजद कायम खानी हमारे साथ हैं। अमजद, ये जो तमाम अजला में लॉकडाउन का फैसला किया है कराची में, तो ये किस तरीके का लॉकडाउन होगा? क्या टाइमिंग्स डिपेंड करेंगी? किस तरह का होगा? स्मार्ट, माइक्रो, जरा बताइएगा हमारे नाज़रीन को तफसील के साथ। अच्छा देखें सुमैया, ये जो खतरे की घंटी है ये वजारत सेहत जो हुकूमत सिंध का है उन्होंने बजाई है। जो महकमा सेहत है उन्होंने कमिश्नर कराची को अपनी रिकमेंडेशन दी है कि शहर में जो कोरोना के बढ़ते हुए केसेस हैं इसमें स्मार्ट लॉकडाउन या माइक्रो लॉकडाउन लगाना जो है अब जरूरी हो गया है। महकमा सेहत की जो रिक्वेस्ट थी इस पर कमिश्नर कराची की सदारत में आज एक इजलास हुआ है, जिसमें डायरेक्टर जनरल हेल्थ जो है काजिम जितोई उन्होंने भी शिरकत की है, जबकि डिस्ट्रिक्ट के जो हेल्थ ऑफिसर्स हैं वो भी मौजूद थे। तमाम डिस्कशन के बाद ये तय किया गया है कि कराची के 4 जो अजला हैं उनमें स्मार्ट लॉकडाउन, जबकि कोरंगी और मलीर में जो है वो माइक्रो लॉकडाउन का निफाज किया जाएगा। एसओपीज के बारे में जो बताया गया है वो यही है कि जो इससे पहले स्मार्ट लॉकडाउन और माइक्रो लॉकडाउन लगाए थे वही एसओपीज होंगी, वही सारी एसओपीज के तहत जो है ये स्मार्ट लॉकडाउन लगेगा। आने जाने पर पाबंदियां, दुकानों के जो खुलने के औकाते कार हैं, क्या औकाते कार हैं अमजद? क्या औकाते कार हैं? क्या टाइमिंग्स हैं? लोगों की नकलो हरकत के हवाले से क्या टाइमिंग सेट की गई हैं? देखिए, अब तक सिंध हुकूमत की जानिब से जो नोटिफिकेशन और हिदायत जारी की गई हैं इसमें 10 बजे रात जो है वो तमाम कारोबार जो है उनको बंद करने के लिए अहकाम जारी किए गए हैं। लेकिन हमने देखा ये है कि पूरे शहर में जो है वो इस तरह मौसर नहीं है। पुलिस अपनी मर्जी से जो है वो मुख्तलिफ इलाके आपको नजर आएंगे। अगर आप यूँ कह लें कि गुलशन इकबाल खुला हुआ है तो गुलिस्तान जौहर बंद है, गुलशन जौहर बंद है, कोरंगी खुला हुआ है। इस तरह की सूरत हाल है। अब मुकम्मल तौर पर जो इसका निफाज है वो पहले भी इस पर अमल दरामद नहीं हो पाया था, और इस बार भी लगता यूं ही है कि जो पुलिस है या दीगर जो इंतजामी एहलकार हैं अब वो अपनी ड्यूटीज जो है वो सही तरीके से अंजाम देने में काफी नहीं। यही वजह है कि जिन इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन या माइक्रो लॉकडाउन कहते हैं, जिस गली को बंद कर दिया जाए जहाँ केसेस ज्यादा हैं उस तक पर जो है वो अमल दरामद जो है ठीक है। ये फैसला किया गया है, और जाहिर है ये महकमा सेहत सिंध ने कहा है और उन्हीं की तजवीज़ पर यह फैसला किया गया। बहुत शुक्रिया अमजद कायम खानी। मेरे मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। काफ़ी तजियाकार पीजे मीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से याकूब शेख साहब मुझे ज्वाइन करें, आपका भी बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर सईद काजमी साहब अभी हमारे साथ मौजूद हैं। तो डॉक्टर साहब से ज़रा गुफ्तगू आगाज़ करेंगे। डॉक्टर साहब, कोरोना के केसेस भी बढ़ रहे हैं, वैक्सीन का अभी तक कुछ पता नहीं है दूर दूर तक, और ये वैक्सीन आएगी भी तो वो उसका किस तरीके से लोगों को वो लगाई जाएगी, ज़ाहिर उसका भी एक अलग प्लान होगा हुकूमत के लिए। लेकिन अभी ये जो हम देख रहे हैं कि लॉकडाउन, स्मार्ट लॉकडाउन, माइक्रो लॉकडाउन किया तो जा रहा है, लेकिन वही बात जिस हमारे नुमाइंदे ने कही कि लोग अब इसको सीरियसली नहीं ले रहे। लोग बहुत ईजी हो गए, ना कोरोना को सीरियसली ले रहे, ना किसी भी किस्म की एसओपीज को। क्या आपको लगता है कि अगर अभी भी हमने एहतियात नहीं की तो अगले 2 माह बाद हम कहाँ खड़े होंगे? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में लेने का। ये अहम मौजू है और यकीनन एक सीरियस मैटर है जिसकी हमें अभी से तगदाव करनी चाहिए। यकीनन आगे 2 महीने जो है हमारे लिए आगे जो बहुत सख्त हो सकते हैं, क्योंकि
سردی کا موسم ہے اور میں اکثر کہتا ہوں کہ کرونا جو وائرس ہے اس نے اپنے آپ اڈاپٹ کر لیا, اس نے اپنے کو چینج کر لیا, لیکن ہم نے ابھی تک اپنے آپ کو چینج نہیں کیا, جو کہ بہت اچھی بات نہیں ہے, کیونکہ جس طرح کرونا وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو اڈاپٹ کر رہا ہے اور پہلے سے زیادہ بیماری پھیلا رہا ہے, تو ہمیں انسانوں اور آبادی کو بھی چاہیے اور عوام کو بھی چاہیے کہ اپنے آپ کو اڈاپٹ کر لیں اور چینجز اپنے آپ میں لے آئیں تاکہ یہ بیماری آگے نہ بڑھے. ادروائز ہمارے پاس جو آگے سردی کے موسم میں اس وائرس کا خدشہ یہی ہے کہ یہ بہت زیادہ طاقت سے آئے گا اور بہت زیادہ تعداد میں لوگ انفیکٹ ہو سکتے ہیں. تو اس امر کی اشد ضرورت ہے کہ سب لوگ مل جل کے اس پہ ایک فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اس وائرس کا جو روک تھام لازمی کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ ہمارے پاس پھر آپشنز بہت لمیٹڈ بچیں اور خدا خاصہ بہت سارا نقصان ہو جائے. تو یقیناً سب لوگوں کو SOPs پہ عمل کرنا چاہیے, چاہے گورنمنٹ اپنے طرف سے اسٹیپس لے, عوام کو اس میں شامل ہونا چاہیے, اور جہاں جہاں ظاہر بات سختی کی ضرورت پڑ رہی ہے تو حکومت کو وہاں سخت اقدامات کی ضرورت دینے چاہیے. بالکل صحیح, ایسا ہی ظاہر اصل اقدامات حکومت کو کرنے, لیکن شیخ صاحب حکومت کی تو بات مان ہی نہیں رہی ہے اپوزیشن. جو اتوار والا جلسہ ہے پشاور کا, اس کو منع کر دیا گیا ہے کہ جی وہ تو ضرور ہوگا, اور یہ صرف جو ہے وہ انجینئرنگ کی جا رہی ہے. اب اس کو کرونا انجینئرنگ کا نام دے دیا گیا ہے اور کہا گیا کہ انتخابی مہم جب چلانی تھی جب تک تو کرونا نہیں تھا گلگت بلتستان میں, اور اس وقت وہاں وفاقی وزراء آتے رہے اور انتخابی مہم بھی چلاتے رہے اور لوگوں کو اکٹھا بھی کرتے رہے. اچانک کرونا آ گیا, یہ تو ہمارے جلسے ہونے ہیں اور ہوں گے ہی, تو اب کس طرح آپ لوگ اس کو دیکھیں گے اور اپوزیشن کو روک پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمیہ, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی, یہ بادشاہ لوگ ہیں, یہ کیا کہتے ہیں کیا کرتے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. دیکھیں گورنمنٹ کی جو اپنی ایک تگ و دو ہے وہ اتنی سیریس ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. یعنی ہم ایک افتتاح کرنے جا رہے تھے اور پشاور میں ہماری میٹنگ ہوئی. راشقی اکنامک زون کا ہم نے افتتاح کرنا تھا 21 کو, اور اس میں طے کہ یہ کیا گیا تھا کہ ڈیفرنٹ واکس آف لائف سے اور ہمارے ڈیفرنٹ حلقوں سے وہاں پہ 1 لاکھ کے قریب لوگوں کے آنے کا ایک اجتماع ہونے جا رہا تھا 21 نومبر کو, یعنی کل. اور وہ اس کے بارے میں ہر چیز ہمارے سارے جو انتظامات وہ طے ہو گئے تھے, بٹ ابھی 2 دن پہلے ہمیں اس کو کینسل کرنا پڑا بیکاز آف دس پینڈیمک, کہ جو جس سپیڈ کے ساتھ یہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے اور جس سپیڈ کے ساتھ اس کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے, جس حساب سے اس کی جو اموات کی شرح میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اضافہ ہو رہا ہے, تو یہ بڑا انپریسیڈنٹڈ ہے پاکستان میں. اب ہم یہ کہیں کہ جی کچھ نہیں ہے, بٹ یہ ہے, یہ ایک حقیقت ہے دنیا میں. نہیں تو ایک دم سے آپ کو پتہ چلا ہے کیسز بڑھ رہے ہیں. جب تک گلگت بلتستان کی الیکشن کیمپین چل رہی تھی, کیا اس وقت حکومت کو آئیڈیا نہیں ہوا تھا کہ کرونا بڑھ رہا ہے ملک میں؟ دیکھیں میں ایک چیز آپ کو بتاؤں نا, دیر آیت درست آیت والی بات ہوتی ہے. اس وقت بھی نہیں ہونی چاہیے تھی یہ گیدرنگز, کیونکہ ہم نے بڑا لائٹ لے لیا تھا. اور اب ہم نے جب اپنا جلسہ کینسل کیا, اب یہ ایک اپنی مائٹ شو کرنے کے لیے اور اس سے کیا ان کو حاصل ہونا ہے یہ بھی سمجھ سے بال آتا رہے کہ یہ جلسے یہ کہتے ہیں جی ہم نے کرنے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ یہ تو وہ پینڈیمک ہے جو ملٹیپلائی ہوتی ہے اور ایک سے دوسرے ایک کیریئر دوسرے تک پہنچاتا ہے اور اس طریقے سے ملٹیپلائی ہوتی ہے. اب ہم اس کے اوپر حیران ہیں کہ ان کی ایک منطق کہ نہیں ہم نے تو جلسے کرنے ہیں, تو یہ ایک خدا نہ خواستہ ایسی سچویشن کی طرف ہم چلے جائیں گے کہ جس سے پھر نبرد آزما ہونا بڑا ہی ناممکن ہو جائے گا. خدا نہ خواستہ ہمارے تو اگر اپوزیشن نہیں مانتی اور کیسز بڑھتے رہتے ہیں تو اس کا ذمہ دار اپوزیشن کو ہی ٹھہرایا جائے گا حکومت کی جانب سے, ایسا ہی ہے نا شیخ صاحب؟ آف کورس, ٹھیک ہے, پوائنٹ ہے. اگر وہ نہیں مان رہے ہیں اور لوگوں کو اس آگ میں جھونکنا چاہتے ہیں تو یہ غلط ہے. میر صاحب یہ چلیں, شیخ صاحب نے تو ایڈمٹ کر لیا, اور تو نہیں ایڈمٹ کرے لوگ, حکومتی وہ کہہ رہے ہیں دیر آئے درست آئے, ہم نے ذرا دیر سے ہی سمجھا, لیکن ہم نے سمجھ تو لیا نا کہ کرونا ملٹیپلائی ہو رہا ہے, کیسز ملٹیپلائی ہو رہے ہیں, پھیل رہا ہے. تو ابھی وہ اگر اپوزیشن کو کہہ رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ اپوزیشن جو ہے اس نے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا ہے اس کو, کہ اگر حکومت منع کر رہی ہے, روک رہی ہے, کرونا کیسز بڑھ رہے ہیں لیکن وہ جلسے کر کے رہیں گے, یہ واقعی بہت بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے عوام کی صحت کے حوالے سے؟ یہ بیمار ہوں گے, یہ تو باہر چلے جائیں گے علاج کرانے کے لیے, غریب آدمی تو مارا جائے گا. بالکل. بات یہ ہے کہ یہ الیکشنز ہونے نہیں چاہیے تھے. اگر ہم سیریس ہیں, آپ کو کیا جلدی ہے, کس چیز کی جلدی ہے, کون سی ٹرین آپ کی لگی جا رہی ہے؟ آپ رک جائیں. آپ نے جب تک آپ کی عوام ہیلتھی اور فٹ نہیں ہوگی اور آپ ان لوگوں کو باہر نکال کے کہیں گے نہیں مجھے ووٹ دو, تو میں سمجھتا ہوں آپ زیادتی کر رہے ہو, اور میں دونوں کو بلیم کروں گا, یہاں گورنمنٹ کو اور اپوزیشن کو, کیونکہ یہاں آپ نے سیریسنس دکھانی ہے, آپ نے سیریسنس نہیں دکھائی ہے. ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ بھائی یہ پینڈیمک آ گئی ہے, یہ ہو گیا, فلانا ہو گیا, اور دوسری طرف آپ جلسے بھی کر رہے ہیں, الیکشنز بھی ہو رہے ہیں. I mean, this is a joke. یہ نہیں ہونے چاہیے تھے. ایک دوسرا, اگر آپ سیریس ہیں
तो फिर आप सीरियस रहें और उस पे आप कोई आप कह रहे हैं ना कोई कंसेशंस मत दें। हर गवर्नमेंट सुमैया ये करती है, वो डरती है कि अगर हम कोई सख्त इकदाम करेंगे, जिस तरह के इस गवर्नमेंट ने कोशिश की, ऑपोजिशन उस पर चढ़ गई, ओ देखो तुम्हें भूखा मार रहे हैं, तुम्हें ये कर रहे हैं, तुम्हें वो कर रहे हैं, जॉब्स नहीं मिल रहे हैं, ये यहाँ से ये हो जाता है। ये नहीं कहते कि गवर्नमेंट के साथ खड़े होकर कहो हाँ जी ये बिल्कुल गवर्नमेंट है और ये इस गवर्नमेंट को हमने सपोर्ट करना इस पेंडेमिक में। अब वहां उसको भी आपने पॉलिटिकल बना दिया है। अब क्वेश्चन अराइजेस कि इस पेंडेमिक को आपने कितना सीरियस लेना है। आप एसओपीज यहाँ फॉलो नहीं करते हैं, ब्लेम आप गवर्नमेंट को डालते हैं, जो भी गवर्नमेंट हो कि जी ये गवर्नमेंट का कसूर है। भाई गवर्नमेंट का कैसे कसूर है? गवर्नमेंट अगर या मेडिकल अथॉरिटीज आपको कहती हैं कि भाई फॉलो द एसओपीज, आप एसओपीज फॉलो नहीं करते। आप ये कह रहे हैं कि ये तो हुकूमत का प्रोपेगेंडा है। जब ये कहा जाए तो फिर हम आवाम को कैसे कहेंगे कि जी आप एसओपी पर अमल करें? अभी मैं बयानात सारे सुबह से सुन रही थी, कहा जा रहा था कि मास्क पहन के आए जलसों में, इज्तिमात में, ये ट्विटर पर ये पैगामात दे रहे हैं ये हमारे जो जितने भी सियासतदान हैं। ये पैगामात देने से क्या होगा? ज़रा मैं बात करूँ, मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ लेना ज़रूरी है और इख्तियार वली साहब मुस्लिम लीग नून KPK के तर्जुमान हैं, उनसे बात करते हैं। इख्तियार वली साहब, आपको पता है पेशावर में 13% जो है वो शरह बढ़ चुकी है कोरोना केसेस की। आज पूरे मुल्क में 34 अफराद जहाँ भाग हुए हैं कोरोना से। ये जिद क्यों लगाई है आप लोगों ने कि इतवार वाला जलसा होके ही रहेगा पेशावर में? इख्तियार साहब जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बोलिए। थैंक यू वेरी मच। बात ऐसी है कि ये अचानक इनको इतना बहुत ख्याल क्यों आ गया? हम तो ये समझते हैं कि इससे पहले जो इमरान खान ने जलसा किया था सवात में, उन्होंने किससे परमिशन ली थी? ये जो चीफ मिनिस्टर ने जलसा किया था मोमंद में, बाजौड़ में और फिर सवात में, उन्होंने किससे परमिशन ली थी? उस वक्त कोरोना नहीं बढ़ रहा था जब ये गिलगित बल्तिस्तान में वो ये कह रहे हैं कि देर आए दुरुस्त आए। हमें एहसास हुआ कि कोरोना केसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, तो हमें लगता है कि मल्टीप्लाई चीजें हो रही हैं, तो रुक जाना चाहिए। तो आप क्या जिद लगा रहे हैं अभी हुकूमत के साथ? जिद नहीं लगा रहे हैं, बट हम इस बात पे कायल हैं और हम समझते हैं कि कोविड-19 से ज्यादा कोविड-18 की ये जो हुकूमत है इमरान खान की, ये ज्यादा मुज़िर है। इसको रिमूव करने से ही सारे मसाइल हल होंगे। लेकिन आप मुझे एक बात बताएं इख्तियार साहब, आप जलसा करते हैं, वहां से पेशेंट्स निकलते हैं, खुदा ना खासा जानी नुकसान होता है, उसका जिम्मेदार कौन होगा फिर? इसका जिम्मेदार तो हुकूमत, इसकी जिम्मेदार हुकूमत ही है। वो मुझे ये बताएं कि हुकूमत ने अभी तक इस कोरोना को काउंटर करने के लिए मां सिवाय टाइगर फोर्स बनाने के अलावा कोई सीरियस एक्शन इन्होंने क्या लिया है? ये तो पेंडेमिक है ना इख्तियार साहब, ये तो पूरी दुनिया में आया हुआ है। तो देखें, जो खुद हुक्मरान कर रहे हैं वो दूसरे अगर करें तो इनको फिर तकलीफ होती है। अच्छा, जो उन्होंने किया क्या वो ठीक था? आप उसको ठीक मान रहे हैं? स्वाद का, मोहम्मद का जलसा आप ठीक मान रहे हैं? आप उसको ठीक कह रही हैं? नहीं, मैं तो नहीं कह रही, मैं तो आपसे पूछ रही हूँ कि आप ठीक मान रहे हैं? नहीं, आप उसको ठीक समझ रही हैं या गलत समझ रही हैं? मुझे छोड़े ना सर, मैं थोड़ी जलसा करने जा रही हूँ पेशावर में। इख्तियार साहब, आप उस जलसे को ठीक समझते हैं? नहीं, हम जलसा कर रहे हैं, लेकिन जलसे के लिए हमारे बाकायदा हम फेस मास्क जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अपने कारकुनों में, पब्लिक में, और उनको सोशल डिस्टेंसिंग की हम ताकीद भी करेंगे। लेकिन मैं सर, सोशल डिस्टेंसिंग तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं। तरह मेरे सवाल का जवाब दें। आपने कहा ना स्वात में, मोहम्मद में इधर जलसे किए, क्या वो ठीक अमल था हुकूमत का? अगर वो ठीक था तो हम नहीं, मैं आपसे पूछ रही हूँ, आपका क्या ख्याल है? आपकी भी तो कोई राय होगी ना? मेरी जाती राय ये है कि अगर इन्होंने कोरोना को काउंटर करना था तो उसके लिए कोई सीरियस इकदाम उठाते, वो ठीक अमल नहीं था, संजीदा इकदाम उठाते, वो ठीक अमल नहीं था ना। अब जलसे की वजह से जो है कोरोना के फैलने का या पेंडेमिक के ज्यादा होने का, आई डोंट थिंक सो कि ये कोई इसकी वजह से ही सारी कयामत आ जाएगी। ये इस तरह नहीं है। देखें, और अगर खुदा ना खास्ता ये केसेस जलसों के बाद बढ़ गए इख्तियार साहब, तो फिर आप क्या यही बात कहेंगे आके? मैं बताता हूँ आपको, जरा थोड़ा सा सुने। आप सवाल के बाद जरा थोड़ा सा जवाब भी सुन लीजिए। तो मैं टेलीफोन पे हूँ, स्टूडियो में नहीं हूँ। आपने देखा, इन्होंने हमें सवात का, इन्होंने जलसे की इजाजत नहीं दी। मानसेरा में मरियम का जलसा था, उसकी इजाजत नहीं दी, फिर भी आपने किया। DI खान में इन्होंने इजाजत नहीं दी। लेकिन मुझे ये बताएं, इन्होंने किससे इजाजत लेके जलसे किए? ये इमरान खान ने वहाँ पे जो गिलगित में किए, ये जो मुराद सईद वहाँ पे खड़ा था, ये जो गंडापुर साहब वहाँ मैं इतनी देर से यही पूछ रही हूँ सर। मैं तो ठीक नहीं समझती, लेकिन क्योंकि मैं तो जलसा नहीं कर रही, इसीलिए आप लोग जलसा कर रहे हैं। मैं इसलिए आपसे पूछ रही हूँ कि आप सही समझते हैं। हम जो समझते हैं, आप अपनी बात मेरे मुंह से ना उगलवाएं, मैं आपको अपनी इख्तियार साहब, मैं आपसे पूछ रही हूँ। हम ये समझते हैं
کہ عمران خان کی حکومت جو ہے وہ کورونا سے زیادہ مضر ہے، اس کا ختم کرنا، اس کی رخصتی ضروری ہے. اور اگر یہ سیریس ہے کہ ہمارا جلسہ کینسل ہو، منسوخ ہو، تو میرے خیال میں حکومت کو مستعفی ہو جانا چاہیے. اگر ان کو عوام کی زندگی سے پیار ہے یہ ریزائن کریں، حکومت ریزائن کر دے لیکن جلسہ کرنے دے. چلے پوائنٹ ٹیکن. میں دوبارہ آتی ہوں آپ کی جانب. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ جو سیاست ہے، اس سیاسی گیم میں کرونا تو خدا نہ خواستہ صورتحال خراب ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ اللہ نہ کرے خراب ہوتی ہے تو ہمارے پاس کیا انتظامات ہیں؟ کہ ہمارے اسپتالوں میں اتنی گنجائش ہے کہ ہم اتنے پیشنٹس کو لے سکیں؟ ہمیں اپنے سارے ویری آنیسٹلی بتا رہا، مجھ سے سوال ہے سمیہ کیا؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ سے سوال ہے. ڈاکٹر سعید صاحب. جی یقیناً ہمیں تمام اپنی جو صلاحیتیں اور ہمارے جو ریسورسز ہیں ہمیں اس چیز پہ لگانی چاہیے کہ ہمارے پاس جو پیشنٹ کی تعداد ہے وہ مزید نہ بڑھے. ہماری جو ہیلتھ سیکٹر ہے وہ اتنی برداشت نہیں کر پائے گا. اگر مریضوں کی تعداد بہت زیادہ بڑھ جائے گی تو فوری طور پہ ایسے نہیں ہزاروں کی تعداد میں ہم کو بیڈ نہیں بڑھا سکتے، لاکھوں کی تعداد میں ہم مریض ٹیکل نہیں کر سکتے. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہونے سے ہم روکیں. ڈاکٹر صاحب میں ذرا چاہوں گی کہ آپ ذرا بتا دیجئے جو بھی لوگ ہیں، کوئی بھی ہیں جو نہیں لے رہے سیریسلی کرونا کو، آپ ذرا بتائیے کہ ابھی سچویشن کتنی سیریس ہے کرونا کو لے کے، ذرا بتائیے آپ. ہمارے تو یہ میسج ہے بینگ سائنٹسٹ اور میڈیکل پروفیشنل کہ مریض کی تعداد جب آپ رش لگتا ہے، جمگٹا لگتا ہے، ایک دوسرے سے لگ سکتا ہے. تو اگر آپ ایس او پیز پہ عمل نہیں کریں گے اور جہاں پہ ایس او پیز پہ عمل کرنا ناممکن ہوگا تو یہ مرض ایک سے دوسرے کو منتقل ہو سکتا ہے. تو کوشش کرنی چاہیے کہ سب مل بیٹھ کے اس پہ کوئی، کیونکہ یہ عوام کا معاملہ ہے اور پورے قوم کا معاملہ ہے، باقی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، لیکن ہمیں چاہیے کہ اس چیز کو ایک وار فوٹنگ پہ لے لیں. اور یہ جس طرح جنگی اقدامات ضروری ہوتے ہیں، جب کسی جگہ پہ جنگ ہوتی ہے تو وہاں کے عوام، وہاں کے علماء اور وہاں کے جو لیڈرز ہیں وہ ڈیسیزن لیتے ہیں. یعنی کہ ہمارے ہاسپٹلز میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے ڈاکٹر صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنے پیشنٹس کو برداشت کر سکیں. جس طرح جون میں ہوا تھا، جون میں آپ نے دیکھا جب نمبرز بڑھ گئے تو پھر آپ کے ہاسپٹل کے باہر مریض نظر آنے لگے. مطلب کتنی کیپیسٹی، کوئی امریکہ میں بھی نہیں کوپ کر سکتے اتنے نمبرز. اگر نمبر بڑھتے ہیں تو یقیناً آپ کے وسائل جتنے بھی ہوں گے، ہمارے تو اتنے وسائل بھی نہیں ہیں. امریکہ جیسے ملک میں بھی ہاسپٹلز بڑھ گئے اور لوگ جو ہے سڑکوں پہ آئے، مریض پڑے نظر آئے. تو یقیناً اس حالات سے ہمیں بچنا چاہیے. ایک میسج ہمیں مل گیا جون سے، اللہ نے کرم کیا کہ جون کے بعد ہمیں سنبھل گئے. جس طرح وہاں سنبھل گئے تھے، سب لوگوں نے مل جل کے اس میں اپنا حصہ ڈالا تھا. ابھی بھی وقت ہے کہ ہم اسی طرح اپنی کاوشیں کنٹینیو کریں اور تمام، اور سب کو مل کے ہی کرنا ہوگا. ڈیفینیٹلی کوئی ایک فرد یا پھر ایک شخصیت جو ہے وہ نہیں کر سکتی، یہ پورے ہر شہری کو اپنا اپنا حصہ ڈالنا ہوگا. اگر ہم سیریس نہیں رہیں گے تو خدا نہ خواستہ ہم بھی شکار ہو سکتے ہیں. شیخ صاحب ابھی آپ نے دیکھا ہے اختیار ولی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی آپ لوگوں نے تمام جلسے کیے، آپ لوگوں نے تمام انتخابی مہم چلائی جب کرونا نہیں تھا، اور اب ہم جلسے کریں تو کرونا آ گیا. ہم تو نہیں مانیں گے جی، ہم تو کریں گے جلسے. میں اب کیا کہوں ان کی اس بات کے اوپر. میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ انہوں نے آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوئی ہے اور یہ کھائی کی طرف جا رہے ہیں، اور ہم انہیں کہتے ہیں کہ بھائی یہ کھائی ہے، آگے آپ اس پوزیشن میں ادھر نہیں جاؤ. اور یہ مسئلہ جو ہے نا وہ جو درپیش یہ ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ بہت بڑی عوام ہے. اگر یہ لیڈران ہوتے اور یہ کر رہے ہوتے نا تو چلو ٹھیک ہے کرو بھائی، لیکن یہ عوام اس کا کیا قصور ہے کہ آپ ان کو اس مصیبت میں اور اس آفت میں آپ جھونکنا چاہ رہے ہو کہ ان کو آپ ایک ونڈریبل ایک پوزیشن میں لے کے آنا چاہتے ہو کہ پینڈیمک کی صورتحال دنیا میں ملٹیپلائی ہو رہی ہے اور آپ کہیں نہیں ہم تو بزید ہیں، ہم نے تو جلسہ کرنا ہے. کیا کرنا ہے جلسے سے؟ آخر حاصل کیا کرنا ہے؟ آپ نے جلسے سے پہلے بھی کیے ہیں، اور میرے بھائی ابھی PMLN والے کہہ رہے تھے کہ بھئی ہم نے تو اجازت مانگی ہے ڈی اے خان میں جلسہ کرنے کی. ڈی اے خان سے میں جیتا ہوں، میرا حلقہ ڈی اے خان ہے NA39. تو میں تو کئی مواقع پہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اگر یہ پینڈیمک آپ کو اجازت دے، جب حالات ٹھیک ہو جائیں تو پھر آپ ڈی اے خان میں آ کر ضرور جلسہ کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں کہ کرونا سے زیادہ مہلک تو آپ کی حکومت ہے، آپ سے لوگ تنگ آ چکے ہیں، آپ لوگ مستعفی ہو جائیں.
یہ تو اب انہوں نے دن میں خواب دیکھنے شروع کر دیے ہوتے اس کا کیا کریں گے؟ اب بلاول صاحب کی آپ باتیں دیکھیں تو آپ حیران ہوں گے وہ کیا بات کر رہے ہیں. یعنی 2013 میں 2008 کی جب الیکشنز ہوئے تو اس میں انہوں نے ان کی میجورٹی گورنمنٹ تھی جو بیچ میں ان کی گورنمنٹ پہلی بنی تھی. پھر اس کے بعد جب گورنمنٹ بنی تو اس میں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ بنی, اس میں ان کی صرف ایک ہی سیٹ تھی. اس وقت تو الیکشنز بھی ٹھیک تھے اور سب ٹھیک تھا. اب جب ہماری گورنمنٹ بنی, ہماری گورنمنٹ بننے جا رہی ہے یا ہم نے میجورٹی حاصل کر رہی ہوئی ہے, تو اب اس کے اوپر ان کو اعتراضات ہے کہ بھئی یہ کیوں بن رہی ہے. بات وہی کورونا پہ میں لے کے آتا ہوں کہ دیکھیں اب آج کی سچویشن ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں بتایا سمیہ کہ دیکھیں وہاں صورتحال جو سندھ میں ہے وہ خود اس کو ریالائز کریں تو بڑی اچھی بات ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. بٹ یہی آگے بھی آپ اس کو فارورڈ کریں, آپ نے لیڈرشپ کو بھی بتائیں کہ فار گاڈ سے یہ ضد والی بات نہیں ہے. ضد جب آپ کو پورا کرنا ہوگا, جب حالات ٹھیک ہو جائے آپ پورا کر لیجیے گا. لیکن محکمہ صحت کو چاہیے کہ ادھر بھی بتا دیں, سندھ حکومت یعنی کہ جو دوسرے لیڈران ہیں پیپلز پارٹی کے, ان کو بھی بتا دیں کہ جی یہ بہت خطرناک لہر ہے, یہ زیادہ میوٹیٹ ہو گئی ہے, تو ابھی آپ کو احتیاط کرنی ہوگی. پوائنٹ ٹیکن. میر صاحب ذرا مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہاں پر ہمارے سیاستدان کچھ شعور دکھائیں گے اور وہ شعور دکھا کے کہیں نہ کہیں اپنی ایکٹیویٹیز کو محدود کریں گے, یا پھر یہ بہت معاملات خراب ہونے والے ہیں؟ کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں پہلے تو جب آپ لفظ ایک استعمال کرتی ہیں یا یہ سارے بھی کرتے ہیں لیڈران, یہاں لیڈران نہیں ہیں, یہاں لیڈ ڈرونز ہیں. یہ پیچھے ڈرونز بیٹھ کے لوگوں کو آگے چلاتے ہیں. دا کوسچن از اس عوام کو خود ایک اس کے اندر شعور آنا چاہیے کہ کتنی فیملیز چلی گئی ہیں. کیا یہ کل یہ بھی چلے جائیں گے؟ ایس او پیز آپ فالو نہیں کرتے ہیں, رولز آپ فالو نہیں کرتے ہیں, پھر آپ کوئی اپوزیشن کی طرف چلا جاتا ہے, کوئی ادھر چلا جاتا ہے. ابھی 5 دن پہلے سمیہ میں لنڈن میں تھا, تو یہ جب لاک ڈاؤن ہوا تو میں واپس آ گیا. آئی کین ٹیل یو کہ وہاں لوگ اکنامکلی اتنے مر گئے ہیں کہ وہ اٹھ ہی نہیں سکتے, وہ اٹھ ہی نہیں سکتے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور میں نے خود لوگوں سے پوچھا, وہ کہتے ہیں جی ایک تو ہم نے کرایہ نہیں دیے اپنی دکانوں کے, گورنمنٹ ہمیں سپورٹ نہیں کر رہی ہے, یہ ٹی وی کے اوپر کچھ اور آ رہا ہے. ایک نرس نے آ کے کہہ دیا اوپنلی پبلکلی کہ میں یہاں 25-30 سال کی کام کر رہی ہوں اور یہاں گورنمنٹ ہمیں کہہ رہی ہے کہ 10,000-20,000 لوگ آ رہے ہیں, کہتی ہے 10 لوگ نہیں آئے کرونا سے. اوکے, اب بات آتی ہے آپ انویسٹیگیٹ کر کیا رہے ہیں؟ کرونا کے یہ جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں ان سے پوچھیں کہ جو مر رہا ہے وہ کرونا سے مر رہا ہے یا اس کی اور کوئی ڈیزیزز ہے, اور کوئی ڈیزیز. ایگزیکٹلی, یہ ذرا بڑی آپ نے کام کی بات کی ہے, یہ بات مجھے میر صاحب آپ کی, اور بریک مجھے لینا ہے. واپس آئیں گے تو کچھ اور بھی بات کریں گے اسکولز کے حوالے سے کہ کیا اسکولز بند کرنے چاہیے یا نہیں کرنے چاہیے, کیا ہونا چاہیے. بچوں کا ویسی تعلیمی سال کا نقصان بہت ہو چکا ہے. اس بریک کے بعد اسٹے وتھ اس. ویلکم بیک. اور ظاہر ہے ہمیں اسکولوں کی بندش کے حوالے سے ہی بات کرنی ہے, تو ہمیں جوائن کر چکے ہیں پریزیڈنٹ ہیں آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کے کاشف مرزا صاحب. بہت شکریہ. لیکن ذرا میں میر صاحب کا جواب کمپلیٹ کر لوں. میر صاحب جو آپ بات کر رہے ہیں, ظاہر ہے اختیار ولی صاحب تو کہتے ہیں یہ حکومت کنٹرول نہیں کر پائی, پاکستان کی حکومت, لیکن پوری دنیا میں اس پینڈیمک نے برا حال کیا. آپ لندن کی مثال دے رہے تھے, کمپلیٹ کیجیے گا. دیکھیں اب اس کے اندر کیا ہو رہا ہے کہ لوگ اب آپ کے فورس کر رہے ہیں. آدھے شٹر سے دکانیں کھلی ہیں. میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں, یہ سلاؤ ٹاؤن سینٹر جو پاکستانیز ہیں آدھے شٹر سے کھول رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ ہم جی ڈیلیوری کر رہے ہیں اور اس طرح کا کام کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو آپ یہ جو آپ نے کہا نا لاک ڈاؤن 8 بجے 10 بجے, اس کا کیا 10 بجے کے بعد کیا کورونا سو جائے گا؟ کیا وہ ایکٹیو نہیں ہوگا؟ صبح ایکٹیو ہے, رات کو سوتا ہے. آپ دکانیں کھولیں, آپ رات کے لیٹ تک کھولیں, تاکہ آپ کیا کریں گے 10 بجے سے پہلے آپ نے رش شروع کرا دینا دکانوں کے اندر. جو لوگ اپنے اپنے کام کر رہے ہیں آپ نے رش کرنا ہے, کیوں زیادہ ہوگی, آپ لمبا اس کو کھول دو. آپ جو اسینشل کموڈیٹیز ہے لمبا کھول دو, تاکہ آپ سپیس کر کے جاؤ گے, وہاں بھی ڈسٹینسنگ ہوگی. لیکن اگر آپ ایک ٹائم لمٹ دو گے, آپ کو پتہ ہے سمیہ کہ ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں, lastminute.com وہ جا کے رش میں چلے جاتے ہیں, آپ کی مارکیٹس بھر جاتی ہیں, اینڈ آل آف اے سڈن کیا کرونا بھاگ جائے گا؟ رائٹ. ہمیں لانگ ٹرم سوچنا ہے کہ جس کے پاس ٹائم آ رہا ہے ہی کین گو اور دے کین گو اینڈ شاپ. اگر آپ نے یہ نہیں کیا, بلیو می پینڈیمک یہاں سے پھرے گا. ٹھیک ہے, پوائنٹ ٹیکن. کاشف مرزا صاحب, ظاہر ہے بہت سارے اسکولز
जहाँ पर कोरोना के बहुत केसेस आए, उनको सील किया गया, टीचर्स में भी, बच्चों में भी कोरोना के केसेस आए। अब अगर हुकूमत ये फैसला करती है तो हम मुखालफत क्यों कर रहे हैं? क्या सेहत इंपॉर्टेंट नहीं है बच्चों की? सबसे ज्यादा तो बच्चों की भी सेहत इंपॉर्टेंट है, लाइफ इंपॉर्टेंट है, और इसीलिए हम ये चाह रहे हैं कि तालीमी इदारे खुलें, क्योंकि यही वो वह जगह है जो सबसे ज्यादा इस वक्त महफूज है पूरे पाकिस्तान के अंदर। ये बात हम नहीं अब सिर्फ कह रहे, बल्कि ये तो अब हमारे फेडरल मिनिस्टर ने, शफकत महमूद ने कहा, सद उमर ने कहा, हमारे वज़राए तालीम कह रहे हैं कि 2 लाख से ज्यादा जो है वो जिसमें से सिर्फ 500 केसेस सामने वो आए हैं, जिनमें से 450 केसेस पब्लिक तालीमी अदारों के, और वो जो कि स्कूल नहीं है बल्कि कॉलेज और यूनिवर्सिटीज हैं, और बाकी जो स्कूल के अंदर भी आए हैं उनको जो है वो प्राइवेट सेक्टर के अंदर तो ना होने के बराबर आए। अच्छा, अब यहाँ ही सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट इशू ये था कि इस वक्त यूनेस्को, यूनिसेफ, आपका यूएनओ, आपकी जो WHO और वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि जितना कोविड के अंदर एजुकेशन का नुकसान हुआ, ये कोविड से भी बड़ा नुकसान है, जिसकी रिकवरी अगले 5 से 8 साल में मुमकिन नहीं है। लिहाजा ये इस वक्त उनकी एडवाइजरी है कि तालीमी अदारे हर सूरत खुलने चाहिए, बंद नहीं होने चाहिए। और एक बात मैं आपको ये भी बता दूं कि प्राइवेट स्कूल्स के अंदर इस वक्त 26 मिलियन बच्चे, यानी कि 2 करोड़ और 61 लाख बच्चे पढ़ते हैं। री ओपनिंग के बाद 13 मिलियन बच्चे, यानी कि 1 करोड़ और 30 लाख बच्चे वो हैं जो वापस अभी तक नहीं आए, जिनकी रिकवरी नहीं हुई। जी हाँ। फिर हमारे 15 लाख से ज्यादा टीचर थे, जिनमें से 7 लाख टीचर मुस्तकिल बेरोजगार हो चुके हैं। अब इन हालात में हमारा जो तालीमी नुकसान हुआ है वो अगर आप पूरी दुनिया में देखें 190 कंट्रीज हैं, जिनमें से 100 से ज्यादा कंट्रीज ने पहले दिन से बंद ही नहीं किए थे। जो 90 से ज्यादा कंट्रीज ने स्कूल बंद किए उन्होंने खोल दिए। अब सेकंड वेव के अंदर एक भी ऐसा स्कूल कंट्री नहीं है जिसने दोबारा बंद किया हो। नहीं, अच्छा, बंद है, बहुत सारी कंट्रीज में हुआ है, दोबारा स्कूल्स बंद हुए हैं। मैं जानती हूँ काशिफ साहब। हाँ, मैं बता रहा हूँ आपको, जी, वो माइक्रो लॉकडाउन है। हाँ, वो हम भी कह रहे हैं आप करें। अच्छा, वो माइक्रो लॉकडाउन ये है कि फॉर एग्जांपल किसी ABC किसी स्कूल के अंदर ये चीज सामने नजर आई है, वो SOPs के मुताबिक अगर उस पर इंश्योर हुआ है, लेकिन केस सामने आ गए, क्योंकि ये डिटर्मिनेशन तो हो नहीं रही कि ये सिर्फ रैंडम टेस्टिंग स्कूलों में हो रही है, लेकिन वो कोरोना कैरी कहाँ से हो रहा है ये नहीं पता चल रहा। बहुत से पेरेंट्स के अंदर से हुआ, टीचर्स के थ्रू हुआ, तो वहां आप करें, हम भी कह रहे हैं। लेकिन फॉर एग्जांपल आपका लाहौर जो है वो बिल्कुल क्लियर है, और कराची के अंदर कोई चीज सामने आ गई तो उसका खुमियाजा बाकी शहरों में नहीं हो। हाँ, लेकिन आप ये जानते हैं, अभी डॉक्टर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब का ये कहना है कि क्योंकि सर्दी बढ़ रही है और ये वायरस म्यूटेट हो गया है, ये बहुत खतरनाक हो गया है, अगर जाहिर है ये हुकूमत फैसला कर लेती है कि जी स्कूल की जो मौसम सरमा की छुट्टियां हैं उनको बढ़ा दिया जाएगा और वो कर दी जाएंगी, तो फिर आप लोगों का लाएअमल क्या होगा? आप लोग क्या करेंगे? 2 बातें मैं आपको इसमें क्लियर बता दूं। गवर्नमेंट इट्स अ स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, और स्टेट ने बल्कि इसको स्पॉन्सर किया कोरोना को। वो कैसे? आपने देखा पिछले 2-2.5 माह में तमाम बड़ी सियासी पार्टी गवर्नमेंट में भी हैं, वो भी, और जो गवर्नमेंट में नहीं अपोजिशन में है वो भी, उन्होंने भरपूर तरीके से कोरोना को फैलाने में अपना अपना किरदार अदा किया। बड़े बड़े जलसे किए, जुलूस किए, 1.5-2 लाख के किए, और अब भी कर रहे हैं। बावजूद इसके आपको याद होगा आज से 2 माह पहले भी NCOC ने ये कहा था कि ये पॉलिटिकल जो इज्तिमा है ये नहीं होने चाहिए, लेकिन इसको प्राइम मिनिस्टर ने ये कह के टर्न डाउन किया कि हम नहीं चाहते कि अपोजिशन को मौका दें और वो मासूम बने। अब ये इतनी बड़ी गफलत थी जिसकी आज हम खुमियाजा इसका जिम्मेदार आप हुकूमत को समझते हैं कि उनको परमिशन पहले देनी ही नहीं चाहिए थी? जब NCOC आपको कह रहा है तो इसकी परमिशन ही होनी चाहिए। फिर अब आप मुझे ये बताएं, अभी NCOC ने फैसला कर दिया, इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी एक बयान आ गया, अपना फैसला आ चुका हुआ है। अब अगर ये अपोजिशन कर रही है या गवर्नमेंट की लेवल पे कोई चीज हो रही है, अभी कल जो है CM पंजाब जो है वो एक बहुत बड़ा इज्तिमा इस तरह का कर रहे हैं जिसके अंदर बज़ाहिर तो वो एक अच्छी चीज कर रहे हैं, लेकिन उसमें बहुत बड़ी गैदरिंग जा रही है। तो आप अगर एक तरफ गैदरिंग अलाउ कर रहे हैं, लेकिन अच्छा अब जब ये होगा कोरोना फैलेगा, वही लोग घरों में आएंगे, जब वो घरों में आएंगे तो वो प्रमोट होगा। अब इन हालात में जरूरत इस बात की है कि वाकई अगर आप उस बच्चे को स्कूल ही भेज रहे हैं, ये बच्चा
घर से ना निकले, पार्क में ना भी जाए, आपके शॉपिंग मॉल। पॉइंट टेकन, बिल्कुल वही मुराद राज साहब वाली बात आप कह रहे हैं कि अगर स्कूल्स बंद करने तो फिर बच्चों को घर से निकलना ही बंद कर दिया जाए, अगर बच्चों की सेहत आपको इंपॉर्टेंट है। साथ रहिएगा शेख साहब, ये बात तो ठीक है कि जलसे, जुलूस, सियासती इज्तिमात, इनसे कोरोना नहीं फैलेगा। मॉल से, स्कूल से जो आवाम के रोजगार हैं सिर्फ उनसे कोरोना फैलेगा। सियासतदान खुद तो अमल करना नहीं चाहते हैं, लेकिन आवाम को चाहते हैं कि वो अमल करें। देखिए सुमैया, गवर्नमेंट ने हर लेवल के ऊपर जो प्रिकॉशनरी और जो बेहतरीन एक मसलियत के हिसाब से पॉलिसी हो सकती थी वो वज़ा की है। आपने देखा जो तालीमी इदारों को बंद करने की थी, फिर उसके बाद उसको ग्रेजुअली खोलने की थी, और फिर उसके बाद उनमें जो क्लासेस में ब्रेक्स के साथ चलाने की थी, ये बड़ी वेल थाट एक पॉलिसी हमारी रही है। और हमने न सिर्फ तालीम के ऊपर बल्कि आप देखें रोज़गार के ऊपर भी इसी तरीके से अपनी पॉलिसी रखी कि खान साहब का जो विज़न था वो ये था कि देखिए इस पेंडेमिक में अगर हमने कारोबार सारे बंद कर दिए तो ये गरीब पेंडेमिक से तो नहीं मरेगा लेकिन भूख से मर जाएगा। और आज इसी पॉलिसी का जो नतीजा आप देख रही हैं कि आपकी जो तो फिर स्कूलों से भी तो लोगों के रोजगार हैं, बच्चों की तालीम है, तो फिर तो स्कूल भी बंद नहीं होने चाहिए शेख साहब। नहीं, देखें स्कूलों को खोलने का फैसला हुआ वो भी एक वेल थॉट पॉलिसी थी, ठीक है। और अब जब इसकी मल्टीप्लिकेशन ज़्यादा हो गई हुई है तो इसको अगर बंद करने का फैसला होगा तो ये भी आवाम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए होगा। ये कोई गवर्नमेंट को तो इससे फ़ायदा नहीं है। गवर्नमेंट को तो ये गवर्नमेंट की जो तनख्वाहें टीचर्स की हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस है वो तो जा रहे हैं, इसी तरीके से जो प्राइवेट अपने एक्सपेंसेस कर रहे हैं। चलें। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।